अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन दिस टाइम सवात इज़ माई फोकस टुडे। वैसे तो जो चोरी चकारी की वारदातें होती हैं कराची में सबसे ज़्यादा रिपोर्ट हो रही हैं। वहाँ पर मोटरसाइकिल छीनने, मोबाइल छीनने या गाड़ियाँ छीनने के वाक़यात में या दुकानें लूटने के वाक़यात में काफ़ी तेज़ी देखने में आई है। और जो डकैत हैं वो लोगों को मोबाइल छीनते हुए या मोटर बाइक्स छीनते हुए या तो ज़ख्मी करते हैं या फिर उनको कत्ल कर देते हैं। लेकिन इस मंडे को, इस सोमवार को सवात में जो वाक़या हुआ है उसका पस मंज़र भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। वहाँ पर जिस तरह से लोगों ने रिएक्ट किया उस वाक़े पे, उसकी तफसील भी आपसे शेयर करूंगा। मेरे पास आज के अखबारात मौजूद हैं और बड़ी बड़ी तस्वीरें भी मौजूद हैं जो एहतजाज करने वालों पर मुश्तमिल हैं। लेकिन कुछ वीडियोज़ हैं जो कल से शेयर हो रही हैं जिस तरह से लोगों ने रिएक्ट किया है। ये वाक़या इस तरह से हुआ कि सोमवार वाले दिन सुबह के टाइम पे स्कूल वैन थी, उसको टारगेट किया गया, उस पर दहशत गर्दाना अटैक हुआ जिसमें जो वैन का ड्राइवर था वो तो ऑन द स्पॉट ही वो वहाँ पर जाँ बहक हुआ। लेकिन दो स्कूल के बच्चे जो थे वो ज़ख्मी हुए, उनको मुकामी हॉस्पिटल्स में दाखिल करवा दिया गया। लेकिन सवात वाले वाक़े से पहले नाज़रीन मैं अपने कुछ हफ्ते पेशतर के वीलॉग्स में आपसे डिस्कस करता रहा हूँ कि केपी के बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जब से अफ़गानिस्तान में अमन ज़वाहिरी का कत्ल हुआ है और अमेरिकन ने उसको मारा और उसकी ज़िम्मेदारी भी कबूल की। हमारे इलाके में जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके ऊपर अटैक्स होना शुरू हुए और टीटीपी ने उसकी ज़िम्मेदारी भी कबूल की और सरकारी सतह पर भी ये कहा गया कि अफ़गानिस्तान के अंदर वो तमाम दहशत गर्द तंजीमें एक मरतबा फिर इकट्ठी हो रही हैं और पाकिस्तान के अमन को जो बड़ी मुश्किल से हमने अर्न किया था उसको तहबाला करने के दर पे हैं। फिर उसके बाद इत्तलात आना शुरू हुई कि सवात में टीटीपी और उसके स्प्लिंटर ग्रुप्स जो हैं उनका वहाँ पर इज्तिमा हो रहा है, इर्तकाज़ हो रहा है, वो इकट्ठे हो रहे हैं और उन्होंने अपनी दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ जो हैं उनका आगाज़ किया है। फिर इत्तलात आनी इस तरह की शुरू हुई हमारे सामने कि वहाँ पर लोगों को भत्ता वसूल करने के लिए चिट्टें दी जा रही हैं, दुकानदारों को अगवा किया जा रहा है। फिर इससे भी ज़्यादा बढ़कर ये वाक़या हुआ कि गुज़श्ता हफ्ते गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के रुकन और वहाँ के सूबाई वज़ीर उबैदुल्ला साहब वो दो फॉरेनर्स के साथ वहाँ पर जा रहे थे तो बासू के मकाम पर वहाँ पर उन्होंने सड़कें ब्लॉक करके दहशत गर्दों ने वहाँ पर बाबू सर टॉप पे एग्जैक्ट प्लेस ये है, वहाँ पर उन्होंने रोड्स ब्लॉक किए, उनको अगवा कर लिया गया। फिर जब किसी सूबाई हुकूमत का एक वज़ीर और दो फॉरेनर्स जो हैं सियाह उनको अगर अगवा कर लिया जाता है, फिर निगोशिएशंस हुई और फिर उनके मुतालबात जब दहशत गर्दों के मान लिए गए, फिर उनके बाद उनको रिलीज़ किया गया। इस वाक़े के बाद ये बहुत बड़ी सूबाई हुकूमत की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, गवर्नेंस, उस पर एक सवालिया निशान है। आज इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी ज़मानत के हवाले से पेश हुए तो वहाँ पर सहाफ़ियों ने उनसे सवाल किया कि आप बताएंगे कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस पर जो अटैक हो रहे हैं और केपी में और सवात में बिलखुसूस जो एक एहतजाज का आलम है और ज़िंदगी तलपट होकर रह गई है, उस पर आप क्या कहते हैं। अगरचे उन्होंने एक सियासी जवाब उसका दिया है, लेकिन पॉइंटेड क्वेश्चन ये था कि सूबाई हुकूमत के वज़ीर आला महमूद खान साहब सवात 2.5 माह हो गए हैं वहाँ पर नहीं जा सके। तो ऐसा कौन सा आलम है कि जिसकी वजह से सूबाई इंतज़ामिया जो है वो मुअत्तल होकर रह गई है और एक सूबे का वज़ीर आला अपने ही एक इलाके में वहाँ पर नहीं जा सकता। 2.5 माह हो गए हैं, महमूद खान साहब वहाँ पर विज़िट करने के लिए भी नहीं जा सके। इत्तलात जो आ रही थी वो नेशनल मीडिया में भी डिस्कस होती रही हैं और इस बात का इस खदशे का इजहार किया जाता रहा है कि अमलन जो है वो केपी गवर्नमेंट जो है वो मुअत्तल हो गई है और वो अपने इलाके में जो ट्रबल्ड एरियाज़ हैं वहाँ पर अमान की सूरत हाल है, वहाँ पर अमन कायम करने में नाकाम हुई है। लेकिन इमरान खान साहब ने एक और बात भी आज कही, उन्होंने कहा कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस इनको कंट्रोल करना वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ वहाँ पर मौजूद हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन इनकी मौजूदगी के बावजूद हमने देखा है कि तालिबान जो है, चाहे वो अफ़गानिस्तान के अंदर से आते हों या उन्होंने केपी के मुख्तलिफ़ इलाकों में जहाँ पर अमलन सूबाई हुकूमत का कोई अमलदारी नहीं है, वहाँ पर उन्होंने पनाह ले रखी है, लेकिन सवात में उनका इज्तिमा हो रहा है जिससे वहाँ पर अनरेस्ट की कैफियत है। गुज़श्ता 3 रोज़ से
جو وین کا ڈرائیور وہاں پر اسکول وین کا ڈرائیور ہلاک ہوا تھا، اس کی لاش سڑکوں پہ رکھ کے اس کے خاندان اور اس علاقے کے دیگر لوگ مسلسل احتجاج کر رہے تھے۔ گزشتہ روز انتظامیہ کے ساتھ ان کے مذاکرات کامیاب ہوئے ہیں اور وین ڈرائیور کو وہاں پر سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، سوات ہی کیوں، اس کو کیوں منتخب کیا ہے طالبان نے؟ اگر سے ان کے سپلنٹر گروپس جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں کہ ٹی ٹی پی جسے پاکستان نے ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر ٹریٹ کیا، پھر ان کو وہاں سے نکالا گیا، ہمیں ملٹری آپریشن کرنا پڑا تھا، اس کے نتیجے میں وہاں پر لوکلی ڈسپلیس ہو گئی تھی ہماری آبادی اور وہاں پر چیک پوسٹس بنی تھیں۔ اس کا ایک احوال آپ سے میں شیئر کرتا ہوں کہ جو 3 روز سے وہاں پر احتجاج ہو رہا تھا، ہزاروں لوگوں نے وہاں پر شرکت کی ہے۔ وہاں پر ہری پور میں بھی احتجاج ہوا، بٹا گرام میں بھی ہوا اور منگورہ مین سوات میں احتجاج ہوا، اور احتجاج میں جو تقاریر ہوئی ہیں اور جن لوگوں نے وہاں پر شرکت کی ہے اس میں منظور پشتین جو پشتون تحفظ موومنٹ کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے بھی خطاب کیا، ہمارے سینیٹر جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب نے بھی کیا، اے این پی کے امل ولی خان صاحب نے بھی، افراز سیاب خٹک دونوں کا تعلق اے این پی سے ہے، انہوں نے بھی خطاب کیا۔ لیکن اس خطاب کے دوران جو نعرے وہاں پر لگے ہیں وہ ایک تو دہشت گردی نامنظور، افراتفری نامنظور، اور ہمیں امن واپس کرو، اور طالبان کے خلاف اور ان کے سپلنٹر گروپس کے خلاف اور جو دہشت گرد تنظیمیں ان کے خلاف احتجاج ہوا، اور لوگ کچھ نہیں مانگ رہے، امن مانگ رہے ہیں۔ یہ امن ان کو کون دے گا؟ ناظرین، جیسے میں نے کہا کہ سوات ہی اس بار کیوں، آپ کو یاد ہوگا اور پاکستان کی حالیہ تاریخ سے مکمل طور پر آگاہ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ پیپلز پارٹی کی 2008 میں بننے والی حکومت کے دوران فیڈرل گورنمنٹ کو وہاں پر ایک ملٹری آپریشن کرنا پڑا تھا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ ملا فضل اللہ نے وہاں پر اپنی نفاذ شریعت جو تھی، اپنا برانڈ آف اسلام جو تھا وہ نافذ کر دیا تھا، اور طالبان جو تھے وہ موو کر رہے تھے، وہاں پر لوگوں کو شرعی سزائیں دے رہے تھے، اور اس حوالے سے لڑکیوں کے خاص طور پر جو اسکول تھے ان کو تباہ و برباد کیا گیا، اور وہاں پر اسلامی شاعر جو تھے ان کو اسٹیبلش کرنے کے حوالے سے جو شدت پسندانہ رویہ اختیار کیا گیا، اس کا نوٹس فیڈرل گورنمنٹ نے لیا کہ ریاست کے اندر ریاست بنانے کی کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی، اور طالبان کو وہاں سے ڈسپرس کیا گیا۔ پاکستان نے اس کی بہت بھاری قیمت ادا کی، ہمارے بے شمار لوگ مارے گئے، اور طالبان نے وہاں پر بے شمار نقصان پاکستان کا کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ امن بحال کرنے کی جو قیمت ہم نے ادا کی، تقریباً ایک عشرے تک وہاں پر امن بحال نہیں ہوا تھا۔ پھر کچھ حالیہ دنوں میں جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ میں حوالہ آپ سے شیئر کر چکا ہوں کہ 10 سال کے دوران جس طرح سے امن بحال ہوا، جو لوگ اپنے گھروں سے نکالے گئے تھے ان کو واپس وہاں پر اسٹیبلش کیا گیا، ان کو دوبارہ ان کو آباد کیا گیا، ان کی مالی مدد بھی کی گئی، لیکن لوگوں کے کاروبار تباہ ہوئے۔ اور سوات جیسے کہ آپ جانتے ہیں پاکستان کا سیاحتی مقام ہے، اور کئی صدیوں سے اس کی ایک اپنی سیاحتی حیثیت ہے۔ پاکستان بدقسمتی سے اس علاقے کو پروموٹ نہیں کر سکا، اور جس طرح سے مری ہے اور دیگر شمالی ہمارے علاقہ جات ہیں، اور پاکستان کو ہر قسم کی قدرتی نعمتوں سے اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے۔ ہم اگرچہ اس کفران نعمت تو ضرور کرتے ہیں، شکران نعمت نہیں کرتے۔ ہمیں پاکستان کی قدر کرنی چاہیے تھی جو کہ نہیں ہو سکی۔ ان علاقوں میں اگر ہم بین الاقوامی ٹورزم کو فروغ دیتے تو سوات ایک امپورٹنٹ ہب آف ایکٹیویٹی ہوتا۔ یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ سالانہ وزٹ کرنے کے لیے آتے، لیکن طالبان کی وہاں پر اس قسم کی شدت پسندانہ کارروائیوں کے نتیجے میں سیاحت وہاں پر سٹینڈ سٹل پہ ہے، مکمل طور پر بند ہو گئی ہے، اور ایک نیا خطرہ وہاں پر جو ہے دیٹ از کالڈ لرکنگ لارج۔ پتہ نہیں چلتا کہ کل سوات کا امن کس طرح سے بحال ہوگا، لیکن وہاں پر جو تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اور لوکل لوگوں نے وہاں پر احتجاج کیا ہے اور کہا کہ ہمیں امن دیا جائے، ان سب کا مطالبہ یہی تھا کہ بڑی مشکل سے یہاں پر امن بحال ہوا تھا، اور اس طرح کی جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہیں یہ دوبارہ ہونے لگی ہیں۔ لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، بھتہ وصول کرنے کے لیے ان کو خط لکھے جا رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں وہاں پر فیئر ہے، اس بات کا خدشہ ہے کہ دوبارہ سے کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو جائے کہ وہاں پر ملٹری ایکشن کرنے کی دوبارہ ضرورت محسوس ہو۔ آج کے ویلاگ میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔